निगरान वज़ीर-ए-आला पंजाब कौन होगा? सबकी नजरें इलेक्शन कमीशन पर लग गईं। जमान पार्क में पीटीआई के आईनी और कानूनी माहिरीन की बैठक। निगरान वज़ीर-ए-आला से मुतालिक इलेक्शन कमीशन के मुमकिना फैसले से मुतालिक आइंदा का लाह अमल तय होगा। मजीद इस बारे में जानेंगे। हमजा खुर्शीद हमारे साथ मौजूद हैं। जी हमजा, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ जमान पार्क के बाहर और आज भी पीटीआई की सीनियर क़यादत की जो है वो आमदोरफ्त जमान पार्क में जारी है। अब से कुछ देर कबल साबिक स्पीकर असद कैसर और आज़म स्वाति जो है वो जमान पार्क में मौजूद थे और इस वक्त जो है वो बैरिस्टर अली ज़फ़र जो है वो जमान पार्क के अंदर मौजूद हैं। आज का एजेंडा जो है वो ज़राए के मुताबिक के सामने आता है कि आज जो इलेक्शन कमीशन से निगरान वज़ीर आला का नाम सामने आना है उस पर अगला लाए अमल जो है वो तय होने के इम्कानात हैं। बैरिस्टर अली ज़फ़र का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि आइन जो है वो खुली इजाज़त देता है कि अगर निगरान वज़ीर आला पर कोई एतराज़ात हों तो अदालत का जो है वो रुख किया जा सकता है। और मज़ीद अली ज़फ़र का ये भी कहना था कि अगर जो नाम बहुत ज़्यादा लिया जा रहा है मोहसिन नकवी का, जो शायद इलेक्शन कमीशन की जानिब से सामने आए, वो अगर सामने आता है तो ये वो बताते चलें कि उस पर जो है वो काफ़ी सारे एतराज़ात पहले से जो है वो तहरीरी शक्ल में पीटीआई के रहनुमा जमा करवा चुके हैं। इसके बावजूद भी जो नाम मोहसिन नकवी का सामने आता है तो फिर शायद जो है वो कोर्ट का रुख किया जाए और इसके बारे में जो है वो लाए अमल तय किया जाएगा और इस पर मुशावरत। ठीक है, शुक्रिया हमजा। और नाज़रीन, वासा निश्तर टाउन रेवेन्यू डायरेक्टोरेट में बेज़ाब्तियों का स्कैंडल सामने आ गया। इंक्वायरी मुकम्मल होने के बावजूद 2 साल बाद भी सज़ा का तयन ना हो सका। रिपोर्ट के मुताबिक रिकॉर्ड की सिक्रूटनी में गैर कानूनी वाटर कनेक्शंस का इंकशाफ हुआ है। ज़ैनुल आबिदीन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानते हैं। जी ज़ैन, बताइएगा। ये वासा के निश्तर टाउन रेवेन्यू डायरेक्टोरेट में मुबैना तौर पर बेज़ाब्तियों का स्कैंडल सामने आया है, जिसमें सरकारी अफसरान और मुलाजिमीन की मिली भगत से सरकारी खजाने को बेदरेक लूटा गया। स्कैंडल की इंक्वायरी मुकम्मल होने के बावजूद 2 साल बाद भी इस स्कैंडल में मुलव्विस जो अफसरान और मुलाजिमीन हैं उनकी सजा का तयन ना हो सका। इंक्वायरी ऑफिसर की तरफ से 5 मरतबा बजरिया लेटर डिप्टी डायरेक्टर निश्तर टाउन रेवेन्यू से रिकॉर्ड मांगा गया, मगर मुतलका अफसर मोहम्मद अहसन की जानिब से रिकॉर्ड फराहम ना किया गया। इस रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि रिकॉर्ड की सिक्योरिटी में गैर कानूनी वाटर कनेक्शन सामने आए। वाटर कनेक्शन के बिल में बेकायदगियों से सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाया गया, जबकि रिश्वत के हसूल के लिए कमर्शियल कनेक्शन से घरेलू टैरिफ का बिल भी वसूल किया गया। इसी तरह तहकीकात के दौरान रिकॉर्ड इकट्ठा करने वाले रिकॉर्ड कीपर से डिप्टी डायरेक्टर मोहम्मद अहसन ने रिकॉर्ड छीना ताकि इंक्वायरी मुकम्मल ना हो सके। ताहम इंक्वायरी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में अफसरान और मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश भी की है। इस रिपोर्ट में सिफारिशात में बताया गया है कि डिप्टी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर, एएफआई और एफआई सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाने में मुलव्वस है। इंक्वायरी कमेटी को गलत रिपोर्ट देने की वजह से इदारे को नुकसान भी पहुंचाया गया और इंक्वायरी रिपोर्ट की बुनियाद पर डिप्टी डायरेक्टर रेवेन्यू निश्तर टाउन से रिकॉर्ड भी मांगा गया। रिकॉर्ड के हसूल के लिए 5 मरासिल लिखे गए, मगर मुतलका ऑफिसर की जानिब से इन 5 मरासिलों के बावजूद रिकॉर्ड फराहम ना किया गया। यही वजह है कि फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट होने के बावजूद 2 साल बाद भी इंक्वायरी मुकम्मल ना हो सकी, क्योंकि मुतलका अफसर की जानिब से इस मामले में मुलव्वस होकर जानबूझकर इंक्वायरी को लटकाया जा रहा है और मुकम्मल रिकॉर्ड फराहम ना करके जो इंक्वायरी का रिजल्ट है उसको निकालने से रोका जा रहा है। अब वासा के एडमिन डायरेक्टोरेट की जानिब से मुतलका डिप्टी डायरेक्टर को एक और मरासले के जरिए इस हवाले से इंतबाह किया गया है कि 3 रोज में रिकॉर्ड की फराहमी को यकीनी बनाया जाए ताकि इस स्कैंडल में मुलव्वस जो अफसरान और मुलाजमीन हैं उनके खिलाफ पीट एक्ट के तहत कार्रवाई अमल में लाई जा। ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़ैनुल आबिदीन। मरियम नवाज की वतन वापसी की तैयारियों से मुतल्लिक मुशावरत। मुस्लिम लीग नून मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट में लाहौर के ज़िलई विंग्स का इजलास हुआ। ख्वाजा इमरान नज़ीर का कहना है कि मरियम नवाज का तारीखी इस्तकबाल किया जाएगा। मोहम्मद यासीन बताएंगे इस बारे में। जी मोहम्मद यासीन। जी, मुस्लिम नून मॉडल टाउन के सेक्रेटरी लाहौर के ज़िलई विंग्स का एक आज अहम इजलास हुआ है। जनरल सेक्रेटरी लाहौर ख्वाजा इमरान नज़ीर और सैफुल मलूक खोखर की ने इस इजलास की सदारत की। जनरल सेक्रेटरी शुबा ख्वातीन कमल लियाकत, एडिशनल जनरल सेक्रेटरी तौसीफ शाह, जनरल सेक्रेटरी यूथ विंग वकास कृषि, सदर पंजाब एमएसएफ शहजाद खानों समेत दीगर ज़िलई विंग के इदारों ने शिरकत की। इजलास में मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज की वतन वापसी की तैयारियों पर मशावरत की गई। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने इस मौके पर कहा कि मरियम नवाज की इस्तकबाल के लिए तैयारियां मुकम्मल है, तारीखी इस्तकबाल किया जाएगा। जबकि सैफुल मलूक खोखर ने इस मौके पर कहा कि लाहौर के तमाम विंग्स भरपूर अंदाज में अपना किरदार अदा करेंगे। शुक्रिया मोहम्मद यासीन।
ایف آئی اے نے منی لانڈرنگ کے مقدمے میں وزیر اعظم کے بیٹے سلیمان شہباز کو کلین چٹ دے دی۔ ایف آئی اے نے عدالت میں بیان دیا کہ ملزموں کے خلاف منی لانڈرنگ اور کک بیکس کے شواہد نہیں ملے۔ سلیمان شہباز نے اسپیشل سینٹرل کورٹ سے عبوری ضمانت کی درخواست واپس لے لی۔ محمد اشفاق رپورٹ کریں گے۔ منی لانڈرنگ کیس، وزیر اعظم کے صاحبزادے سلیمان شہباز کو کلین چٹ مل گئی۔ سلیمان شہباز عبوری ضمانت کی میعاد ختم ہونے پر اسپیشل سینٹرل کورٹ میں پیش ہوئے۔ دوران سماعت ایف آئی اے نے سلیمان شہباز اور طاہر نقوی کی حد تک چلان پیش کروایا۔ چلان میں کہا گیا سلیمان شہباز اور طاہر نقوی کے خلاف منی لانڈرنگ اور کک بیکس کے شواہد نہیں ملے۔ ایف آئی اے کے بیان پر سلیمان شہباز اور طاہر نقوی نے عبورتی ضمانتوں کی درخواست واپس لے لی۔ میڈیا سے مختصر گفتگو میں سلیمان شہباز نے وزیر خزانہ کو جوکر کہنے سے متعلق ٹویٹ کی وضاحت کر دی۔ پی ٹی آئی کے جو آخری 3 تھے ان کو کہا تھا، پی ٹی آئی کے 5 انہوں نے چینج کیا تھا، میں نے تو 3 کی بات کی، میں نے تو کسی کا نام نہیں لیا۔ سلیمان شہباز کو پیش نہ ہونے پر 15 جولائی 2022 کو اشتہاری قرار دیا گیا تھا۔ سلیمان شہباز نے عبوری ضمانت 23 دسمبر 2022 کو دائر کی تھی، جس کے بعد وہ ایف آئی اے میں شامل تفتیش ہوئے تھے۔ ایف آئی اے نے شہباز، شریف سمیت دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کا مقدمہ نومبر 2020 میں درج کیا تھا۔ منی لانڈرنگ کے مقدمے میں عدالت شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو 12 اکتوبر 2022 کو بری کر چکی ہے۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ پنجاب احساس پروگرام کے تحت سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے مثالی کام کیا۔ مستند ڈیٹا ملنے پر 1 ارب روپے سندھ حکومت کو دیے جائیں گے۔ لیاقت علی رپورٹ کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے پنجاب احساس پروگرام کی سربراہ ڈاکٹر ثانیہ نشتر کی ملاقات۔ ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے مستحق خاندانوں کے لیے مالی معاونت کے احساس راشن پروگرام پر بریفنگ دی۔ ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے سیلاب متاثرین کی بحالی اور آبادکاری کے پروگرام پر پیش رفت سے بھی آگاہ کیا۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ پنجاب حکومت نے سندھ کے سیلاب متاثرین کے لیے 1 ارب روپے کے فنڈز رکھے ہیں۔ مستند ڈیٹا ملنے پر رقم سندھ حکومت کو دے دی جائے گی۔ سندھ حکومت نے سیلاب متاثرین کا ڈیٹا نہیں دیا۔ پنجاب حکومت کی طرف سے باضابطہ طور پر 1 ارب روپے کی فراہمی کے لیے خط کا جواب بھی سندھ حکومت نے نہیں دیا۔ سندھ کے سیلاب متاثرین کے لیے عمران خان کی ہدایت کے مطابق 1 ارب روپے دینا چاہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے بتایا کہ وفاقی حکومت نے پنجاب کو سیلاب متاثرین کے لیے 1 پائی نہیں دی۔ ناظرین، پل پل بدلتی سیاسی صورتحال دلکش لاہور مہم سست روی کا شکار ہے۔ شہر کی چھوٹی بڑی بے شمار سڑکیں کھنڈر بن گئی ہیں۔ شہریوں نے بھی شکایات کے انبار لگا دیے۔ عمران اکبر رپورٹ کریں گے۔ شہر کی 274 یونین کونسلز کی 190 اہم شاہراہوں پر کھڈے، سڑکوں کی تعمیر و مرمت ہوئی، ناتزین و آرائش۔ 3,80,524 اسکوائر فیٹ کے ایریا کا پیچ ورک درکار ہے۔ 1000 سے زائد شہریوں کی جانب سے شکایات، ٹوٹی پھوٹی سڑکوں کی مرمت کی درخواست کر دی۔ اہم شاہراہوں میں جی ٹی روڈ، امامیہ کالونی پھاٹک، شاہدرہ، بادامی باغ روڈ، مال روڈ شامل ہیں۔ جیٹان روڈ، بینک روڈ، چرچ روڈ، ڈیوس روڈ پر کھڈے ہیں۔ برکت مارکیٹ، انارکلی، نیلا گنبد، کوئنز روڈ، لارنس روڈ کی حالت ابتر ہے۔ شالیمار لنک روڈ، سرکلر روڈ، علامہ اقبال روڈ، ایبٹ روڈ، شاہ عالم روڈ پر پیچ نہ لگ سکے۔ اسی طرح دیگر اہم شاہراہیں بھی شامل ہیں۔ سڑکوں پر جگہ جگہ گڑھے پڑنے سے ٹریفک کا نظام درہم برہم رہنا بھی معمول ہے۔ چیف انجینئر عامر بٹ کہتے ہیں کہ سڑکوں کے پیچ ورک کے لیے ایڈمنسٹریٹر میٹروپولیٹن سے فنڈز کی استدعا کر دی گئی ہے۔ عمران اکبر، لاہور نیوز۔ اور دوسری جانب اکبر چوک ری ماڈلنگ منصوبے کے ڈیمانڈ ٹینڈر ایوارڈ کرنے کا معاملہ ہے۔ ایل ڈی اے نے میگا پروجیکٹ پر کام کی منظوری کے لیے آئندہ حکومت سے امید لگا لی ہے۔ موجودہ صورتحال میں اکبر چوک ری ماڈلنگ منصوبے پر کام مکمل طور پر بند کر دیا گیا۔ ایل ڈی اے کا اکبر چوک ری ماڈلنگ کی پری کوالیفیکیشن کے بعد فائنل بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ پری کوالیفیکیشن کے دستاویزات جمع کروانے کے لیے 16 جنوری 2023 تک درخواستیں موصول ہوئیں۔ ایل ڈی اے نے درخواستیں موصول کرنے کے بعد کام بند کر دیا۔ اکبر چوک ری ماڈلنگ منصوبے کے ٹینڈر دستاویزات پر کنٹریکٹر کے اعتراضات سامنے آئے تھے۔ ایل ڈی اے انتظامیہ کا کہنا ہے کہ اکبر چوک ری ماڈلنگ منصوبے کے حوالے سے جب حکومت کی جانب سے احکامات آئیں گے دوبارہ کام شروع کر دیں گے۔ 1 سال سے زیادہ عرصہ گزر جانے کے بعد بھی گھریلو گیس کنیکشنز پر پابندی برقرار ہے۔ ہزاروں صارفین سیکیورٹی اور ڈیمانڈ نوٹس کی رقم ادا کرنے کے باوجود گیس کنیکشن سے محروم ہیں۔ صارفین کو بغیر سیکیورٹی ایل پی جی سلنڈرز فراہم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ فہد امین کی رپورٹ دیکھیں۔
سوئی ناردرن گیس کمپنی انتظامیہ نے نیو کنیکشنز دینے کے بجائے LPG سلنڈرز کی پالیسی میں تبدیلی کر دی۔ نیو گیس کنیکشنز کے بجائے صارفین کو بغیر سیکیورٹی LPG سلنڈرز فراہم کرنے کا فیصلہ۔ نئے گیس کنیکشنز کے منتظر صارفین کو اب صرف LPG سلنڈر پر ہی اکتفا کرنا پڑے گا۔ ڈیمانڈ نوٹس والے صارفین کو بغیر سیکیورٹی فیس کے LPG سلنڈر فراہم کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق صارفین کو صرف LPG کی قیمت ادا کرنا ہوگی۔ جو ہی نیا گیس کنیکشن ملے گا، صارفین کو سلنڈر واپس کمپنی کے حوالے کرنے ہوں گے۔ کمپنی کی جانب سے نئے گھریلو گیس کنیکشنز پر پابندی برقرار ہے۔ اور دھند کا نام و نشان نہیں، پھر بھی ٹرینوں کی آمد اور روانگی کے اوقات میں کوئی فرق نہیں پڑا۔ کراچی اور کوئٹہ سے لاہور آنے والی تمام ہی ٹرینیں گھنٹوں تاخیر کا شکار ہوئیں۔ مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ فہد امین رپورٹ کریں گے۔ ٹرین کے مسافروں کی مشکلات کم نہ ہوئیں۔ لاہور ریلوے اسٹیشن پر کراچی اور کوئٹہ سے آنے والی تمام ہی ٹرینیں گھنٹوں تاخیر کا شکار ہوئیں۔ جعفر ایکسپریس کوئٹہ سے 6 گھنٹے 10 منٹ لیٹ آئی۔ رحمان بابا ایکسپریس 3 گھنٹے 20 منٹ تاخیر کا شکار ہوئی۔ کراچی ایکسپریس 3 گھنٹے 10 منٹ لیٹ ہوئی۔ پاکستان ایکسپریس اور قراقرم ایکسپریس 3 گھنٹے تاخیر سے پہنچی۔ کراچی سے آنے والی پاک بزنس ایکسپریس 2 گھنٹے 55 منٹ تاخیر کا شکار ہوئی۔ خیبر میل 2 گھنٹے 50 منٹ، تیز گام 2 گھنٹے 40 منٹ لیٹ ہوئی۔ ملت ایکسپریس 2 گھنٹے 20 منٹ، فرید ایکسپریس اور علامہ اقبال ایکسپریس 1 گھنٹہ تاخیر کا شکار ہوئی۔ ٹرینیں لیٹ ہونے سے مسافروں کو شدید سردی میں خوار ہونا پڑا۔ خسارے کا شکار محکمہ ریلوے ملازمین کو وقت پر تنخواہیں ادا کرنے سے بھی قاصر ہے۔ ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن اور ملازمین کی تنخواہیں ہر ماہ لیٹ ہونے لگیں۔ محکمہ ریلوے کے ملازمین کی تنخواہیں لیٹ ہونا معمول بن گیا۔ ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن، درجہ چہارم کے ملازمین سمیت ریلوے پولیس کے متعدد ملازمین رواں ماہ بھی تاحال تنخواہ سے محروم ہیں۔ ذرائع کے مطابق درجہ چہارم کے ملازمین کو ہر ماہ 10 تاریخ تک تنخواہ ادا کی جاتی ہے۔ ریلوے پولیس ملازمین کو 3 تاریخ تک تنخواہوں کی ادائیگی ہوتی ہے۔ ریلوے ذرائع کا کہنا ہے کہ ملازمین کو گزشتہ 6 ماہ سے تنخواہیں وقت پر نہیں مل رہی۔ دوسری جانب چھوٹے ملازمین کو روٹی کے لالے پڑے ہیں۔ ہر گزرتے روز کے ساتھ معاشی حالات بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ بزرگ پینشنرز اور دیگر ملازمین نے تنخواہوں اور پینشن کی بروقت ادائیگی یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی سربراہی میں اہم اجلاس ہوا۔ موجودہ سیاسی اور معاشی صورتحال پر مشاورت کی جا رہی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ عمران خان نے ملک کو خطرناک صورتحال پر پہنچایا۔ جب بھی انتخابات ہوں، مسلم لیگ نون بھاری اکثریت سے کامیاب ہوگی۔ IMF سے جلد معاملات حل ہو جائیں گے۔ اس حوالے سے جانیں گے محمد یاسین سے۔ جی محمد یاسین، اجلاس کے بارے میں بتائیے گا۔ جی، وزیر شہباز شریف کی سربراہی میں آج ایک اہم اجلاس ان کی رہائش کا ماڈل ٹاؤن میں ہوا، جس میں موجودہ سیاسی صورتحال، معاشی صورتحال کے متعلق مشاورت کی گئی۔ اجلاس پارٹی کارکنوں کو متحرک کرنے کے لیے پارٹی عہدیداروں کو ٹاسک دے دیے گئے۔ شہباز شریف نے اس موقع پر کہا کہ نون لیگ ایک مضبوط اور بڑی جماعت ہے، اس کو کوئی ختم نہیں کر سکا۔ عمران خان نے ملک کو خطرے سے صورتحال پر بچا دیا۔ ہم نے آنے کے بعد ملک کو سنبھالا۔ جب بھی انتخابات ہوں، مسلم نون بھاری اکثریت سے کامیاب ہوگی۔ ہم نہیں چاہتے کہ عوام کو مہنگائی کا بوجھ ڈالیں۔ غریب عوام کا احساس ہے، ہماری کوشش ہے کہ جو بھی قدم اٹھائے اس سے غریب آدمی کو نقصان نہ ہو۔ شہباز شریف کا مزید کہنا تھا کہ IMF سے جلد معاملات حل ہو جائیں گے، جلد معاشی بحران کا پیے سے نکل جائے گا۔ معاشی معاملات سے نپٹنے کے لیے تمام پلان موجود ہے، ہر طرح سے معاملات کنٹرول میں ہے، کوئی فکر کی بات نہیں۔ مہنگائی پر بہت جلد قابو پا لیا جائے گا۔ سابق حکمران جماعت کی خرابی کو درست کرنے میں وقت لگتا ہے۔ جی محمد یاسین، یہ بھی بتائیے گا کہ اس اجلاس میں پنجاب کے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے حوالے سے کیا مشاورت کی گئی؟ اس حوالے سے ابھی تک انہوں نے کچھ جاری تو نہیں کیا، لیکن یہ ہے کہ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اس حوالے سے انہیں یہ بریف کیا گیا، انہیں بتایا گیا کہ یہ اس طرح، کیونکہ الیکشن کمیشن نے ابھی کل فیصلہ کرنا ہے، جب کل الیکشن کمیشن کل اس حوالے سے فیصلہ کرے گا تو اس حوالے سے دوبارہ ایک مشاورت کا عمل شروع ہوگا، کیونکہ الیکشن کمیشن جو جس شخص کو نگران وزیر اعلیٰ بنائے گا، ابھی اس حوالے سے کہنا قبل از وقت ہے۔ جو ہی وہ اس حوالے سے کوئی فیصلہ ہوگا تو مسلم نون اس پر ایک اسپیشل مشاورتی اجلاس بلائے گی۔ اچھا یاسین، دیکھنے میں آیا کہ پہلے بھی مسلم لیگ نون کی جانب سے مشاورتی اجلاس کیے جاتے ہیں معاشی صورتحال کے بارے میں، لیکن اس پہ عمل درآمد کرتے ہوئے یا امپلیمنٹیشن کچھ نظر نہیں آتی۔ عوام اب بھی مہنگائی میں پس رہے ہیں، تو اس حوالے سے کیا کہنا تھا وزیر اعظم شہباز شریف کا؟ بالکل ایسا ہی ہے، یہ تو مشاورت مسلسل جب ایسی ہوتی ہے تو اس میں بعض چیزیں قابل عمل نہیں ہوتی یا ان کے بس کی بات نہیں ہوتی، تو مجھے وہ تو اس بات پہ اس چیز کو اگنور کرتے ہیں کہ یہ ایسا نہیں ہے، لیکن
साफ आवाम को साफ पता चलता है कि ये ऐसे कुछ मामलात हैं जो हुकूमत के बस में नहीं है या वो कुछ करना नहीं चाहती, और जो बस में नहीं है उसमें ज़ाहिर उन्होंने आवाम का भी ख्याल है और कि महंगाई कम अज कम हो, लेकिन IMF की शराइत ऐसी है कि हुकूमत इस पर मजबूर है। लेकिन हुकूमत की जानिब से तो कहा जा रहा है कि महंगाई को कंट्रोल करेंगे, लेकिन IMF की जो शराइत हैं उससे नहीं लगता कि आने वाले दिनों में महंगाई जो है वो कंट्रोल हो सकेगी। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि ये जो IMF का जो प्रोग्राम जब इसमें मजीद अमल दरामद इसमें मजीद इसको लागू होगा, जो वो अपने डिमांड रखेंगे उस पर जब अमल दरामद होगा तो कई गुना ज्यादा महंगाई होगी, और ये महंगाई ऐसी होगी कि गरीब आदमी जो पहले पिस चुका है उसकी मजीद चीजें निकलेगी। इस हवाले से यही जो हुकूमत वो कह रही कम अज कम हम चाह रहे हैं कि वो गरीब वहाँ पर इसका बोझ कम अज कम पड़े, लेकिन ये सिर्फ बयानात की हद तक अमली तौर पर ऐसा होता नजर नहीं आता। ठीक है, शुक्रिया मोहम्मद यासीन। इम्पोर्टेड हुकूमत ने इमरान खान को नाअहल करने की कोशिश की तो ईंट से ईंट बजा देंगे। PTI रहनुमा एजाज चौधरी की गुफ्तगू, पंजाब और KP में अगर 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात नहीं करवाए तो गद्दारी का मुकदमा दर्ज किया जाएगा। मैं सबसे पहले मुस्लिम लीग के एक नहायत अहम शख्सियत पीर सैयद अमीन उल हसनात शाह साहब, उन्हें तहरीक इंसाफ में खुशामदीद कहता हूँ, और हमारे साथ तकरीबन 15-16 मेंबरान कौमी असम्बली वो चाहते हैं तहरीक इंसाफ में शामिल होना। उन्हें सिर्फ हम एक गुजारिश कर रहे हैं कि हमारे पास एक टिकट के अलावा देने को कुछ नहीं है। हम ये देखेंगे कि जो जिस तरह के शाह साहब तशरीफ़ लाए हैं, इसी साफ किरदार के लोगों को हम PTI में वेलकम करेंगे। दूसरा, अगर ये जाली इन्होंने जिस तरह तोशा खाना यानी टोचा खाना का जो मुकदमा बनाया था घड़ी का, लाहौर की कोर्ट ने, लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है कि 1947 से लेकर अब तक जो भी तोशा खाना की तफसीलात हैं वो सामने ले आएँ। और आपने देखा कि हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि जी दोस्त ममालिक नाराज़। सूरज और बादलों में आंख मचोली से शहर का मौसम खुशगवार, फ़ज़ा भी साफ़ हो गई। आलूदगी के तनासुब में भी बेहतरी आने लगी, जबकि मैदानी इलाकों में धुंध से कौमी शाहराहें मुतासिर रहीं। अब्दुल कादिर रिपोर्ट करेंगे। सर्दी की शिद्दत बरकरार, शहर का मौसम खुशगवार, सूरज और बादलों में आंख मचोली का सिलसिला जारी है। कम से कम दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 18 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक हवा में नमी का तनासुब 93% और हवा की रफ्तार 5 किलोमीटर फी घंटा रही। मैदानी इलाकों में धुंध के बायस मतला अबर आलूद रहने का इम्कान है। ज़ाई आलूदगी में भी बेहतरी आने लगी। शहर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 176 रिकॉर्ड किया गया। कैनाल बैंक हाउसिंग स्कीम में 277, FC कॉलेज में 246 AQI रहा। DHA में 205, फिरोजपुर रोड में 203, शिमला पहाड़ी में 202 AQI रहा। कोल लखपत के इलाके में एयर क्वालिटी इंडेक्स 191 रिकॉर्ड किया गया। कैमरामैन मोहम्मद शहबाज के साथ अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। कैनाल रोड पर करोड़ों रुपए की लागत से तैयार बस स्टॉप्स गाड़ियों की राह तकने लगे। पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी की जानिब से कैनाल रोड पर 2 करोड़ रुपए से ज़्यादा लागत के बस स्टॉप्स बनाए गए। ठोकर से जल्लो तक 26 बस स्टॉप्स पर एक भी गाड़ी ना चलाई जा सकी। रिपोर्ट कर रहे हैं शब्बीर हैदर। लाहौर में बस स्टॉप्स तो बन गए मगर बसें सड़कों की जीनत ना बन सकी। कैनाल रोड पर करोड़ों रुपए के बस स्टॉप्स बसों की राह तकने लगे। पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी ने कुल 20 करोड़ 80 लाख के बस स्टॉप्स बनाना है। शहर भर में मजमूई तौर पर 200 बस स्टॉप्स बनाने का मंसूबा है। कैनाल रोड पर भी 2 करोड़ 43 लाख रुपए के 26 बस स्टॉप्स तामीर हो चुके। ठोकर से जल्लू तक मुकम्मल किए जाने वाले 26 बस स्टॉप्स मौजूद मगर बसें ना चल सकी। 200 में से 174 बस स्टॉप्स अभी तामीर होना बाकी हैं। जो बन चुके वो भी खाली हैं। शहरियों ने कहा कि बसें ना होने से सुबह से शाम तक रिक्शों में धक्के खाने पर मजबूर हैं। हुकामे बाला से दरखास्त है कि कैनाल रोड पर फौरी बसों को चलाया जाए। अब आपको बताएं कि मुगल दौर के शाही पहरेदार वापस आ गए। पुराने ज़माने के हथियारों से पूरी तरह लैस सिपाही बंदी खाने के हमा वक्त निगरानी पर मामूर कर दिए गए। मगर ये सब कुछ हमें कहां देखने को मिल सकता है, बता रहे हैं लाहौर से सुहेल कैसर अपनी इस रिपोर्ट में।
बाद बामुलाहिदा होशियार आलम पनाह तशरीफ ला रहे हैं। ऐसी आवाजें तो मतरूक हुए अब अरसा हो गया। वक्त बदलने के साथ शाही अहलकारों के अंदाज़ो-त्वार और वर्दियां भी तब्दील हो चुकी, लेकिन अगर गुजरे ज़मानों की कुछ झलकियां कहीं देखने को मिल जाएं तो यकीनन काफ़ी खुशगवार हैरत होती है। इन दिनों शाही किला लाहौर में आने वाले सयाह भी इसी खुशगवार हैरत का सामना कर रहे हैं। प्लेजेंट सा एक एक्सपीरियंस है कि ये देखना कि उस मुग़ल एम्परर में, मुगलिया दौर में गार्ड्स जो थे उनके क्या ड्रेसिंग थी। यहाँ पे मैंने देखे 2 घोड़े, उस पर मैंने सवारी करी है। हमने जो बुक्स में पढ़ा है यहाँ पे बहुत वो बाकी ताज़ा हो गया है, रियल है, बहुत इंजॉय किया। बहुत अच्छा लगा। मुग़ल एरा की जो इसमें है याद वो भी ताज़ा हुई है और देख के ये लगा कि जैसे 2 दरबान हैं उनके साथ हम लोग खड़े में। सीना बंद, बाजूबंद, ढाल, खौद और तलवारों से लैस इन शाही पहरेदारों की तैनाती शाही किले में वाक़े माजी की एक जेल के सामने अमल में लाई गई हैं। घोड़ों पर गश्त करते और सयाहों को गुजरे ज़मानों की झलकियां दिखलाते हुए ये पहरेदार मुकर्ररा औकात पर किले के अंदर गश्त भी करते नजर आते हैं। जाहिर है पहरेदारी उनका फ़र्ज जो ठहरा। एक अलग से काम जो कि टूरिस्ट की इंटरटेनमेंट और फैसिलिटेशन के ऊपर है, वो बड़ा हम पुरजोर होके वो काम कर रहे हैं। उसमें हम लोगों ने कल्चरल एक्टिविटीज़ जो लाहौर की पुराने तारीख़ी विरसा है उसको उजागर करके और लोगों का इंटरेस्ट उसमें डेवलप करते हैं। इसी तरह एक कैरेक्टर हमने एक बीच में ऐड किया है जो कि हमारे ये घुड़सवार कोचवाल। मतवक्को तौर पर मुस्तकबिल करीब में सयाहों को कदीम ज़मानों के मज़ीद किरदार भी देखने को मिलेंगे। ये तो सच है कि गया वक्त फिर कभी हाथ नहीं आ सकता, लेकिन इतना ज़रूर है कि इस तरह की काविशों के ज़रिए, इस तरह के इनिशिएटिव्स के ज़रिए हम गुज़रे वक्तों की किसी न किसी हद तक अक्कासी ज़रूर कर सकते हैं। और सच्ची बात तो ये भी है कि ये सब कुछ देखना बहुत दिलचस्प भी महसूस होता है। कैमरामैन फैसल रहमान के साथ सुहेल कैसर, लाहौर न्यूज़। नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स के बैचलर्स डिग्री शो का आगाज़ हो गया। शो में तमाम शोबों के पास आउट तलबा तालबात के फ़न पारे डिस्प्ले किए गए। आर्ट के दिलदादा अफराद फ़न पारों के सहर में मुब्तला हो गए। आतिफ परवेज़ रिपोर्ट करेंगे। NCA में सालाना बैचलर्स डिग्री शो 2022 का आगाज। चीफ सेक्रेटरी पंजाब अब्दुल्ला खान सुंबल ने नुमाइश का इफ्तिताह किया। तलबा ने अपनी मेहनत और सलाहियतों का इजहार फनपारों के जरिए किया। शो में शोबा फाइन आर्ट से मुताल्लिक तमाम कैटेगरीज में फनपारे मरकज़े निगाह रहे। मेहमान खुसूसी चीफ सेक्रेटरी पंजाब अब्दुल्ला खान सुंबल तलबा और तालबात की सलाहियतों की दाद दिए बगैर ना रह सके। स्टूडेंट्स हैं, इनका बहुत उम्दा काम देखने को मिला और बड़ा मॉडर्न आर्ट है। ये कॉम्पिटिशन है, इसमें रैंकिंग होगी और फिर जो आर्टिस्ट जो हाईली रैंक्ड होंगे उनको ऑब्वियसली पजीराई भी मिलेगी। वाइस चांसलर नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स प्रोफेसर डॉक्टर मुर्तज़ा जाफरी का कहना था कि बैचलर्स डिग्री शो पाकिस्तान का सबसे मुनफरिद और तख्लीकी आर्ट पर मुश्तमिल डिग्री शो होता है। ये मास्टर विजुअल आर्ट्स का काम है और इसमें डिफरेंट मीडियम्स इस्तेमाल किए गए हैं। इंस्टॉलेशन भी हैं, रियलिस्टिक काम भी है, ऑयल पेंट और मिक्स मीडिया, और ये स्टूडेंट्स की एफर्ट है, 2 इयर्स की एफर्ट है ये। नुमाइश में हर देखने वाली आंख ने तलबा के काम की पजीराई की। 14 स्टूडेंट्स हैं, हम सब ने बहुत मेहनत की है, अब आपके सामने है, तो इस पे टीचर्स की भी बहुत ज़्यादा एफर्ट शामिल है। यही बच्चे जो आगे जाके मुस्तकबिल में बेहतर अपने आप को पेश करेंगे, सोसाइटी के लिए काम करेंगे। नुमाइश शहरियों के लिए 29 जनवरी तक जारी रहेगी। कैमरामैन बाबर रियाज के साथ आतिफ परवेज, लाहौर न्यूज़। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से अब तक के लिए